बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है? कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ईद मुबारक। अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी। तो जी जनाब, आज हमने सोचा कि आपको थोड़ी सी लाहौर की सैर करा दी जाए। हम भी सैर करने जा रहे हैं तो आपको भी करा दें। तो ये जनाब, मैं इकबाल टाउन से हमने स्टार्ट लिया है। ये इकबाल टाउन का व्यू है, वहाँ का चौक है और दुबई चौक है। और वहाँ से हम होते हुए हमने जाना है गुलबर्ग मेन मार्केट, और गुलबर्ग जाएंगे हम अल-फतेह स्टोर पे, और वहाँ पर कुछ थोड़े से अच्छे से व्यूज़ लेंगे। और इलियास साहब कह रहे हैं कि इस तरफ से व्यूज़ इसका लिया जाए पार्क का, तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं उसकी बात को एग्री कर रही थी, क्योंकि वाकई इसमें कोई शक नहीं है। तो ये इलियास साहब हैं और माशाल्लाह से बड़े प्यारे लग रहे हैं और बड़े खूबसूरत लग रहे हैं। और यहाँ से होते हुए हम गुलबर्ग जाएंगे, और गुलबर्ग में हम वहाँ पर स्टे करेंगे, थोड़ी देर घूमने फिरने के लिए जाएंगे। और आपको पता है कि ईद का दिन है, और ईद के दिन तो सब लोगों को ये होता है कि घूमने फिरने चलें, कभी इधर कभी उधर। तो ये हमने स्टार्ट लिया है। यहाँ से हम वादर रोड से हम होते हुए हमने जाना है। ये देखें, हम वादर रोड से होते हुए हम ये हॉस्पिटल की तरफ मुड़ गए, शेख ज़ैद हॉस्पिटल की तरफ। वहाँ से होते हुए हमने देखा कि छुट्टी थी तो कोई डॉक्टर भी नहीं था, तो वो कुछ काम भी था, वहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लेने थे। तो हमने कहा चलो यहाँ आज देखा तो वहाँ पर सब बंद था। तो ये जनाब, हम वहाँ से हम घूमते हुए हमने फिर ना बिल्कुल वहाँ से हम सीधे निकले हैं। वहाँ से निकल के हमने शादमान से हमने होते हुए बिल्कुल हमने मेन मार्केट से होते हुए हमने अल-फतेह स्टोर से होते हुए हमने अपना गालिब मार्केट की तरफ हमने सोचा कि चलो आज वहाँ की तफरीह कर ली जाए। हम वहाँ से होते हुए, हम बच्चे भी बहुत शोर मचा रहे हैं, वहाँ से होते हुए हम घूमते फिरते, आपको पता है कि वहाँ से निकलते हुए ना हम बिल्कुल मेन से निकलते हुए हमने जो है ना लिबर्टी भी जाना था। पहले शादमान से होते हुए हमने लिबर्टी, फिर उधर लिबर्टी से हमने होते हुए हमने जाना है आगे गालिब मार्केट। तो ये सारी मैं चीज़ें कैप्चर कर रही थी, मुझे बहुत पसंद आ रही थी। आज मैंने कहा आपको लाहौर की सैर की करा दी जाए ऐसे थोड़ी सी, तो थोड़ी देर के लिए। तो हम लोग गाड़ी पे बैठे हुए थे, तो आपको पता है कि वहाँ से ना फिर सारी चीज़ों को कैप्चर करना एक बड़ा मुश्किल काम होता है। रश भी बहुत ज़्यादा थी और पब्लिक बहुत ज़्यादा बाहर निकली हुई थी और बड़ा मज़ा आ रहा था। तो कुछ लोग वहाँ से घूमते फिरते, ये तो मुझे व्यूज़ जो है ना, हमारा पाकिस्तान आपको पता है बहुत खूबसूरत पीसफुल कंट्री है। यहाँ पर जो भी लोग आते हैं बड़े खुश होते हैं। यहाँ पर हर किस्म के लोग रहते हैं, हिंदू, सिख, ईसाई, और इवन के यहाँ पर हिंदू भी रहते हैं। और इतनी पीसफुल कंट्री है और इतने मज़े से रहते हैं कि कोई किसी को कुछ नहीं कहता। और इंडिया में तो जो भी जाता है तो रो के आता है, क्योंकि वहाँ पर तो मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा जो है ना इंडिया के हिंदू मोदी ने बर्बादी की हुई है। वहाँ का प्राइम मिनिस्टर वो अच्छा नहीं है, उसको चले जाना चाहिए, क्योंकि जो मुसलमानों का दुश्मन हो वो समझ लो कि सारी दुनिया का दुश्मन है। और मुसलमानों ने पता नहीं क्या कह दिया इन हिंदुओं को। और आज खुशी का दिन है, तो मैं अपने मुंह से ऐसी कोई बात नहीं कहना चाहती। बहरहाल लीव इट। तो ये देखें कि बहुत अच्छे जो है ना हम जगहों पे गए, उस दिन मज़ा भी आया, हमने खाया पिया भी बहुत ज़्यादा। अभी रात हो गई थी, यहाँ पर हम लिबर्टी आ गए थे। लिबर्टी से हमने यहाँ पर गोल चक्कर में लिबर्टी में आए और वहाँ पर हमने कुछ चीज़ों को कैप्चर किया और बड़ा मज़ा आ रहा था, बहुत रौनक थी वहाँ। दिल ही नहीं चाह रहा था कि इधर उधर जाएँ। ये देखें ना, हमने अल-फतेह स्टोर भी ये साथ ही है, वहाँ पर जलन पार्क भी साथ ही है। तो कुछ चीज़ों को हमने कैप्चर किया, कुछ चीज़ों को हम कैप्चर नहीं कर सके। तो ये देखें, और जो है ना बड़ा मज़ा आ रहा था। तो यहाँ पर हमने ये सारे साइन बोर्ड जो है ना उनकी भी पिक्चर उतारी। फिर वहाँ से हम होते हुए जो है ना बहुत बड़ी बड़ी स्क्रीन लगी हुई थी और बड़ा मज़ा आ रहा था, बड़ा
سکون تھا وہاں پر، کوئی ایسا رش نہیں مطلب رش بہت زیادہ تھی لیکن اس طرح کی نہیں تھی کہ بندہ پریشان ہو جائے. تو یہ ہم جلال سنس پر آ گئے ہیں. جلال سنس پر بھی ہم نے کچھ پھر وہاں سے چیزیں لی، پھر وہاں پر ہم نے وہاں سے ہوتے ہوئے پھر آگے ہم نکل آئے. وہاں سے ہم نے کچھ چیزیں، کچھ گول گپے اور کچھ آئس کریم کھائی ہم نے، اور کافی چیزیں ہم نے ادھر ادھر کی ہے کھانے پینے میں بہت زیادہ. تو وہاں پر رش بھی بڑی زیادہ تھی، رونق بہت زیادہ. عید کا دن ہے، آپ کو پتہ ہے عید کے دن تو مسلمانوں کی عید ہوتی ہے تو بہت مزہ آتا ہے. اور جب ہم تو جو کرسچنوں کی عید ہوتی ہے اس کو بھی ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں، جو ہندوؤں کا تہوار ہوتا ہے اس کو بھی ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. ہم ان سے بھی پیار کرتے ہیں اور پیار کرنا چاہیے زندگی میں. سب انسان مسلمان، ہمارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہوں نے فرمایا تھا کہ یہ جتنی بھی فرقے ہیں، جتنے بھی مطلب یہ لوگ ہیں، یہ سب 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 ایک جیسے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ پوجنے کا اور عبادت کرنے کا طریقہ مختلف ہے. تو آپ کسی کو بھی کسی کی مذہب پر یا اس پر جو ہے نا، آپ کسی کو وہ کچھ کہہ نہیں سکتے اور کہنا بھی نہیں چاہیے. اور یہ ہم آ گئے ہیں ہم شاپنگ سینٹر میں، اور شاپنگ سینٹر سے ہوتے ہوئے پھر ہم نے وہ کافی بڑا اپنا بگ میڈیکل اسٹور تھا، تو وہاں سے کچھ ہم نے میڈیسن بھی لی. سر درد کی، سر میں بڑا درد ہو رہا تھا تو میں نے وہاں سے لیتے ہوئے ہم نے واپس پھر اقبال ٹاؤن آنا تھا. اقبال ٹاؤن سے آتے ہوئے ہم گھوم پھر رہے تھے اور بڑا مزہ آ رہا تھا. آپ کو پتہ عید کا دن ہے اور مزہ نہ آئے یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو وہاں سے ہم پھر نا بالکل اس طرح آتے ہوئے ہم اپنے بہت ہم نے انجوائے کیا، اور کچھ چیزوں کو ہم نے بالکل اپنے جو ہے نا اس میں موبائل میں کیپچر کیا. میں نے کہا انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب ہم جائیں گے تو اس سے بھی زیادہ اور مزہ آئے گا، اور انشاءاللہ پھر ایسی ایسی چیزوں کو ایکسپلور کریں گے اور دکھائیں گے کہ جیسے تاریخی مقامات ہوتے ہیں ان کو بھی دکھائیں گے. اور وہ ذرا یہاں سے کافی دور ہٹ کر لیکن جائیں گے ضرور. اور انشاءاللہ آپ کو پھر اور جو ہے نا بڑے اچھے اچھے نظارے دکھائیں گے اور بہت اچھی اچھی جگہ پہ جائیں گے. تو مجھے تو جو ہے نا بڑا مزہ آیا ہے اور امید کرتی ہوں کہ آپ بھی انجوائے کرتے ہوں گے. تو اس کے ساتھ ہی ہمیں یہ لائک سبسکرائب کرنا آپ نے مت بھولنا. لائک سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آپ کو ہماری ہر نوٹیفیکیشن آپ کو نئی نئی ملتی رہیں. تو جن آپ نے لائک سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا، آپ نے لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کرنا ہے اپنے دوستوں کو. اور یہ یاسمین گل کا کچن ہے، اور یاسمین گل کے کچن کو سب لائک کرتے ہیں، بہت پیار کرتے ہیں، بہت اچھا جانتے ہیں، بہت میرے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. اور آپ کے کوآپریٹ کی ضرورت ہے اور آپ کی تعاون کی ضرورت ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اور بالکل اب گھر کے قریب ہم یہ لیک سٹی کا بہت بڑا آفس ہے، یہ ہم واپسی آ رہے ہیں نا گھر کی طرف. تو جو ہے نا انہوں نے وہ کافی بڑا انہوں نے آفس بنایا ہے لیک سٹی کے. وہاں پر جو پلاٹوں کی بکنگ ہے نا وہاں پر ہوتی ہے. تو یہ ہم گھر کی طرف ہی بس آ رہے ہیں اور بالکل قریب ہے. جی ایوری ون ہم گھر کے قریب آ رہے ہیں. تو میں نے کہا بس آپ کو بتا دوں کہ بس ابھی پہنچنے والے ہیں، گھر کے پاس ہیں. تو دور نہیں ہے، زیادہ دور نہیں ہے، ہم گھر کے بالکل پاس ہیں، قریب پہنچ چکے ہیں. اور میں نے کہا آپ کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کرنا چاہیے. کیا خیال ہے آپ کا؟ تو بس پھر ابھی بس گھر کے پاس آ گئے ہیں. تو جو ہے آپ کو میں نے کہا دکھا دوں تھوڑا سا. ورنہ آپ نے یہ محاورہ تو سنا ہوگا، لاہور یہ جنہیں لاہور نہیں ویکھے وہ جمیا ہی نہیں. تو یہ بالکل سچی بات ہے. لاہور ہی ہے، اور لاہور میں اقلیتوں کا بہت زیادہ خیال کیا جاتا ہے، اور ہر کسی غیر مذہب کو بہت زیادہ پیار کیا جاتا ہے. جو لوگ یہاں پر غیر مذہب ہیں ان کو نہ غیر مذہب ہیں ان کو بہت زیادہ عزت دی جاتی ہے، پیار کیا جاتا ہے. اور سکھ برادری جتنی بھی ہے نا وہ ہم سے بہت پیار کرتی ہے، ہم ان سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اور وہ ہیں بھی اس قابل. اور وہ یہاں پہ رہتے بھی ہیں. ہم لوگ سب ایک ہی تھالی میں کھاتے ہیں اور ایک ہی